Assalamu alaikum, my all YouTube family. I hope you all are doing well and staying safe. Once again, welcome back to our channel because you are watching Gupshup Corner with new video and I'm your host. चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने का बहुत शुक्रिया। जो लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वरना आप आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिस कर देंगे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो जनाब, यहाँ हम आपको बताएं कि एक बार फिर पानीपत शुरू हो चुकी है। अब इस दफ़ा पानीपत जो है वो कोई पानीपत के मैदानों में नहीं होती, सोशल मीडिया पे पानीपत होती है। तो ये पानीपत शुरू हो चुकी है। शुरू में तो हमेशा से ये होता है कि ऑल द क्रेडिट गोज़ टू आर क्वीन नादिया खान, बट नाउ एट दिस टाइम ऑल द क्रेडिट गोज़ टू आर क्वीन बुशरा अंसारी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और ये देखते हैं कि बुशरा अंसारी की वजह से क्यों पानीपत शुरू हो गई है सोशल मीडिया पर। अब जी कोई बतलाए कि हम बतलाएं क्या। अब बुशरा अंसारी के साहिबा के बारे में बात करने के लिए तो ये है कि जैसे सूरज को चिराग दिखाने जैसा है, तो होता कुछ ऐसा है। बुशरा अंसारी और उनकी बहन अस्मा अब्बास ने प्राइवेट चैनल के एक प्रोग्राम में इंटरव्यू दिया और इंटरव्यू के दौरान बुशरा अंसारी ने मलका तरन्नुम नूरजहाँ की साड़ी पहनने से मुतल्लिक बात की और बताया कि उन्होंने मैडम नूरजहाँ की बेटियों से अपील की कि वो उन्हें मलका तरन्नुम की कोई साड़ी दे दें, मतलब कि गिफ्ट कर दें। उनका कहना था कि मुझे नूरजहाँ की बेटियों की जानिब से 2 साड़ियाँ गिफ्ट हुई, जिसमें से एक साड़ी पर मट्टी लगी हुई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने बताया कि मैंने उसे प्लास्टिक की पैकिंग में महफूज करके रख लिया। अब आप ज़रा ये देखें कि हमारी क्वीन बुशरा अंसारी, अब उनकी मोहब्बत कह लें, उनकी अकीदत कह लें, रिस्पेक्ट कह लें, जो भी कह लें, जो उनको मैडम नूरजहाँ से थी और है, कि उन्होंने इस बात के लिए कि वो मैडम नूरजहाँ की बेटियों से साड़ी मांग रही हैं, ख़ुद को छोटा नहीं समझा, बल्कि एक तरह से देखा जाए तो वो एज़ अ रिस्पेक्ट बात कर रही हैं। लेकिन अब इस सादगी पे कौन ना मर जाए, ऐ खुदा। वो बात है कि कुछ भी ना कहा और कह भी गए कि उन्होंने बता भी दिया कि एक साड़ी जो थी जो उनको मैडम नूरजहाँ की बेटियों की तरफ से मिली थी, 2 साड़ियाँ, उनमें से एक साड़ी जो है उस पर मिट्टी लगी हुई थी। हैरत मुझे इस बात पर हुई कि चलो उन्होंने तो एज़ अ रिस्पेक्ट फिर भी मैडम नूरजहाँ की साड़ी जो है वो पैक करके संभाल कर रख लिया अपने पास। तो हैरत इस बात पे है कि क्या मैडम नूरजहाँ की बेटियों ने साड़ी गिफ्ट करते हुए देखा नहीं कि साड़ी पे मिट्टी लगी हुई है? अब ये कैसे हो सकता है? इंसान देखता ही है ना किसी भी चीज़ को, किसी को देने के टाइम पर या लेने के टाइम पर। लेने के टाइम पर तो हम अक्सर ही चीज़ें खोल खोल के देख रहे होते हैं, लेकिन देने के टाइम पर भी तो बंदा ये देखता है ना कि जो चीज़ हम किसी को दे रहे हैं वो सही भी है या नहीं। लेकिन हो सकता है उन्होंने भी ये सोच के दी हो कि ज़ाहिर है हमारी माँ की साड़ी मांग रही हैं तो वही मांग रही होंगी ना जो उन्होंने खुद पहनी हुई है। तो शायद ये चीज़ उनके माइंड में हो, तो उन्होंने देखा नहीं और मिट्टी लगी हुई साड़ी जो है वो गिफ्ट कर दी हमारी क्वीन बुशरा अंसारी को। अब कितने साल गुजर गए हैं मैडम नूरजहाँ को भी दुनिया फ़ानी से कूच किए हुए। तो बस ऐसे ही मेरे माइंड में एक ख़्याल आया कि वो मिट्टी लगी साड़ी जो मैडम नूरजहाँ ने ज़ाहिर है कि पहनी होगी, वो अब तक रखी हुई थी, उसको उनकी बेटियों ने ड्राई क्लीन नहीं करवाया, जो कि मेरा ख्याल है करवा लेना चाहिए था। या फिर ऐसा अगर देखा जाए तो वो गिफ्ट देने के टाइम पे ही उसको ड्राई क्लीन करवा के तो गिफ्ट देती। सोचने की बात है ना। अच्छा जी, अब ये तो होगी ना कि जी मैडम नूरजहाँ की साड़ी की बात, जो उनका दिल था लेने का। वैसे तो अस्मा अब्बास भी अक्सर वो बताती रहती हैं कि उनको पुरानी फ़िल्मों से और उस टाइम के जो मैडम शबनम थी हमारी, ये सारी हमारी क्वींस ही है ना। निशो बेगम हो गई, फिर बाबरा शरीफ हो गई, सबिया हो गई, ये सब जितने भी बहुत सारों के नाम मुझे इस वक्त याद भी नहीं आ रहे। तो मतलब उनकी वो बहुत ज़्यादा फ़ैन है। तो ठीक है, होता है, हर किसी को इंस्पिरेशन होती है, हर कोई किसी ना किसी को आइडियलाइज़ भी कर रहा होता है, उसकी पसंद भी होती है, सब कुछ है। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि वो अगर उनको पसंद हैं, वो के वो सबको ही पसंद है। ऑब्वियसली वो हमारी लेजेंड्स हैं, लेकिन यह कि उनको शायद कुछ ज़रा ज़्यादा पसंद है। तो उन्होंने अक्सर अपना वो बताती रहती हैं कि उन्होंने जो कपड़े जो बुटीक का वो काम करती हैं या कुछ, तो उन्होंने वो जो उनके डिज़ाइनिंग है ना, उनके नाम भी उन्हीं के ऊपर रखे हुए हैं। जैसे ये वो शबनम की साड़ी है, निशो की शलवार है और रानी की कमीज़ है, और मतलब इस टाइप की ना उन्होंने नाम भी रखे हुए हैं। खैर जी, आगे चलते हैं। तो फिर आगे चल के हमारी जो है ना
بشرا انصاری صاحبہ، انہوں نے بتایا کہ ان کے ایک فین کم فرینڈ ہے، مطلب مداح دوست ہیں جو ان کے، انہوں نے کہیں کہہ دیا ہوگا کہ جی آپ نے میڈم نورجہاں کی تو ساڑی مانگ لی، تو آپ نے لتا جی کی کیوں نہیں مانگی؟ تو اب انہوں نے عذرائے مذاق شاید بات کہہ دی، یا جیسے بھی کر دی بات، کچھ ان کی ذرا تھوڑی سی عادت بھی ہے، وہ ہر وقت ذرا بڑا جوالی سی رہتی ہیں، تو انہوں نے کہہ دیا کہ وہ چاہتی ہیں کہ کوئی انہیں لتا منگیشکر کی ساڑی لا دے، اور پھر مسکراتے ہوئے کہا کہ وہ چاہتی ہیں کہ انہیں بے شک ان کی مطلب لتا منگیشکر کی وہ ساڑی لا کر دی جائے جس سے ان کے اہل خانہ نے پوچا مارا ہو، یعنی کہ موپنگ کی ہو، وہ اس ساڑی کو بھی پہن لیں گے، لیکن پھر لتا جی فوت ہی ہو گئی۔ اب ٹھیک ہے، ہماری کوئین بشرا انصاری کی لتا جی سے محبت، عقیدت، احترام اپنی جگہ، لیکن ان کی ساڑی کو پوچے کی کیٹیگری میں رکھ دیا۔ میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ لتا جی نے ہماری کوئین بشرا انصاری کی یہ بات دل پہ لے لی ہو اور اس فانی دنیا سے کوچ کر گئی ہوں۔ قسمیں میرے دل میں ایک لمحے کے لیے خیال آیا، سوچا آپ سے بھی شیئر کر لوں۔ تو جناب یہاں نا اب ہماری کوئین بشرا انصاری نے ماشاءاللہ سے طبیعت ہی ایسی پائی ہے کہ ساتھ ہی انہوں نے اپنی دوسری خواہش کا بھی اظہار کر دیا۔ وہ پتہ نہیں کب سے وہ خواہش ان کے جو ہے نا دل میں دبی بیٹھی ہوئی تھی، وہ اس کا اظہار نہیں کر پا رہی تھی، تو انہوں نے اپنا وہ جو ان کا فین کم فرینڈ ہے اس کو کہا کہ نا میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ کوئی مجھے امیتابھ بچن کی پیئر آف ساکس نہ صحیح تو 1 پیس آف ساکس ہی لا دے، میں اسے اپنے پاس رکھ لوں گی۔ تو ان کا جو فین کم فرینڈ ہے اس نے ہنسنا شروع کر دیا۔ تو بھائی اس نے ہنسنا ہی تھا نا، مطلب آپ نے اتنا آپ لو لیول پہ پورے 24 کروڑ عوام کو لے گئیں کہ کیا کیلیبر ہے ہمارا کہ ہم ساکس سے آگے سوچ ہی نہیں سکتے۔ یہ تو مجھے بھی اعتراض ہے اس چیز پر۔ آپ ساکس کی جگہ ان سے ان کا اسکارف مانگ لیتی ہیں، کفلن مانگ لیتی ہیں، ان کی ٹائی، شال، ان کا رومال مانگ لیتی ہیں، تو چلو وہ کوئی فائدہ بھی ہوتا ہے، وہ کا بعد میں آپ یوز بھی کر سکتی تھی۔ شالس ویسے وہ بڑی اچھی لیتے ہیں، تو آپ وہ بھی یوز کر سکتی تھی بعد میں۔ لیکن یہ 24 کروڑ عوام کا کیا کیلیبر رہ گیا کہ ہم ساکس سے آگے سوچ ہی نہیں سکتے، اور نہ ہی یہ سوچا کہ مانگ ہی رہے ہیں تو لتا جی سے نئی ساڑی مانگ لے۔ اب اس وقت وہ زندہ تھی، حیات تھی۔ اب یہاں ہماری کوئین بشرا انصاری زیادتی کر گئی، مذاق بھی اگر کر رہی تھی تو اپنے کیلیبر کے حساب سے کرنا چاہیے تھا۔ اگر لتا جی یا امیتابھ بچن لیجنڈس ہیں تو ہماری کوئین بشرا انصاری جی آپ بھی کچھ کم نہیں ہیں، آپ بھی لیجنڈ ہی ہیں، اور یہ جو 24 کروڑ عوام ہے یہ بھی کسی سے کم نہیں ہے، اپنی اپنی جگہ پہ ہر کوئی لیجنڈ ہے۔ یہ تو بات ماننی پڑے گی، یہ تو اب دشمن بھی مانتے ہیں۔ اب اس بات پر تو اعتراض بنتا ہے نا۔ اب جناب جی پھر کیا تھا، سوشل میڈیا پہ پانی پت شروع ہو گئی۔ اچھا، لوگوں نے نا کرٹیسائز کرتے ہوئے کسر نہیں چھوڑی پھر، اور یہاں تک کہہ دیا سستی شہرت حاصل کرنے کا طریقہ ہے۔ تو میرا یہ سوال ہماری کوئین بشرا انصاری اور ہماری عوام سے بھی ہے کہ 40 سال بہت عرصہ ہوتا ہے، کیا آپ کو اس طرح کی باتیں کر کے میڈیا یا پبلک میں ان رہنے کی ابھی بھی ضرورت ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے نا ہمارے لیے بھی۔ تو اس لیے یہ پانی پت تو شروع ہونی ہی تھی۔ تو یہ ویسے میں کہوں گی بشرا انصاری صاحبہ سے، اگر یہ میری ویڈیو ان تک پہنچتی ہے تو وہ اس بات کا ضرور جواب دیں کہ کیا وہ لیجنڈ نہیں ہے کہ جو انہوں نے خود اپنے آپ کو اتنا لو لیول پہ لے گئی ہیں، اور وہ ساڑی مانگ رہی ہیں لتا جی کی جس سے ان کے گھر والے جو ہیں وہ پوچھا لگاتے ہیں، یا امیتابھ بچن جو ہے ان کی وہ ساکس مانگ رہی ہے، اگر پیئر نہیں ملتا تو ایک ہی مل جائے۔ تو یہ مطلب ٹھیک ہے، کوئی تو بندے کو اپنا کیلیبر رکھنا چاہیے نا مانگتے وقت بھی، اتنا لو لیول پہ نہیں چلا جانا۔ پسند نہ پسند اپنی جگہ پر ہے، وہ اگر لیجنڈ ہے تو آپ بھی کم نہیں ہیں، تو اپنے ہمیشہ کیلیبر کے حساب سے بات کرنی چاہیے۔ بٹ اینی ویز آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے آپ ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔